जमात इस्लाम हिंद महाराष्ट्र के हेल्थ एंड मेडिकल गाइडेंस डिपार्टमेंट की जानिब से डॉक्टरों की खिदमत के एतराफ़ और रियासत भर के मेडिकल एक्टिविस्टों की तरबियत के लिए एक खुसूसी वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। ये प्रोग्राम 4 अक्टूबर 2025 को दफ्तर जमात इस्लाम हिंद नांदेड़ में मुनक़िद हुआ, जिसमें महाराष्ट्र के मुख्तलिफ अजला से माहिरीन सेहत, मेडिकल एक्टिविस्ट और जमात इस्लाम हिंद के ज़िम्मेदारान शरीक हुए। वर्कशॉप का मकसद इंसानियत की खिदमत में मसरूफ़ डॉक्टरों की हौसला अफजाई और मेडिकल फील्ड में काम करने वाले एक्टिविस्टों को रहनुमाई व तरबियत फराहम करना था। प्रोग्राम की सदारत अब्दुल हसीब भाटकर, मुआविन अमीर हल्का जमात इस्लामी महाराष्ट्र ने की, जबकि मेहमान खुसूसी के तौर पर डॉक्टर दीपक कुमार शर्मा, जिला कोऑर्डिनेटर आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना शरीक हुए। मेहमानान एजाजी में जॉइंट सेक्रेटरी जमात इस्लामी महाराष्ट्र जुबैर अहमद खान, रुकन शुरा एम.ए. जलील, मोहम्मद अजहरुद्दीन, अमीर मुकामी पठान आबिद खान, डॉक्टर तजम्मुल हसन खादरी और डॉक्टर अहसन जुबैरी शामिल थे। प्रोग्राम के इंतजामात मोहम्मद नईम, इंचार्ज हेल्थ एंड मेडिकल गाइडेंस डिपार्टमेंट ने अंजाम दिए। तकरीब का आगाज अब्दुल हकीम की तस्कीर बिल कुरान से हुआ, जिसके बाद डॉक्टर तारिक शाह मुंबई ने इफ्तिताई कलिमात के दौरान हेल्थ एंड मेडिकल गाइडेंस डिपार्टमेंट की कारकर्दगी, उसके मकासद और रियासत भर में जारी सरगर्मियों का तफसीली तारुफ पेश किया। जॉइंट सेक्रेटरी जमात इस्लामी महाराष्ट्र जुबैर अहमद खान ने अपने खिताब में कहा कि तिब का मैदान इंसानी हमदर्दी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। उन्होंने कहा कि जमात इस्लामी ने महाराष्ट्र के मुख्तलिफ शहरों मुंबई, पुणे, नागपुर और औरंगाबाद समेत कई अजला में मेडिकल एक्टिविस्ट तैयार किए हैं, जो मरीजों को हुकूमत की स्कीमों के जरिए मुफ्त या कम खर्च इलाज की सहूलत फराहम कर रहे हैं। इनका कहना था कि बरवक्त रहनुमाई ना मिलने की वजह से बहुत से मरीज इलाज से महरूम रह जाते हैं, इसलिए यह खिदमत इंसानियत की सबसे बड़ी ज़रूरत है। शोबे के इंचार्ज मोहम्मद नईम शेख ने बताया कि इस डिपार्टमेंट का काम यह है कि मरीज को सही इलाज की सिमत रहनुमाई दी जाए। अब्दुल हसीब भाटकर ने अपने कलीदी खिताब में कहा कि हेल्थ एंड मेडिकल गाइडेंस डिपार्टमेंट जमात इस्लामी महाराष्ट्र का निहायत अहम शोबा है, जो खिदमत खल्क के हकीकी तसव्वुर को अमली शक्ल देता है। जमात की कोशिश है कि हर ज़रूरतमंद को बरवक्त और मियारी इलाज मिल सके और तिब के शोबे में बढ़ती हुई मादा परस्ती के बाइस होने वाले माली इस्तेसाल से अवाम को महफूज रखा जाए। मुक़र्रिरीन ने अपने खिताब में इस बात पर जोर दिया कि तिब्बी पेशा दरअसल इबादत का दर्जा रखता है, क्योंकि इंसानियत की खिदमत ही असल इंसानियत है। उन्होंने जमात इस्लामी के इस इक़दाम को मुआशरे में सेहत, फलाह और इंसान दोस्ती के फ़रोग़ की एक बेहतरीन मिसाल करार दिया। तकरीब के दौरान जमात इस्लामी नांदेड़ के मकामी अमीर पठान आबिद खान ने भी अपने तासुरात ज़ाहिर किए, जिसमें उन्होंने कहा कि यह एक रोज़ा वर्कशॉप हमको मज़ीद बड़े पैमाने पर मुनक़िद करना चाहते थे, लेकिन नांदेड़ में पिछले दिनों आए सैलाब की वजह से सैलाब मुतासरीन के मसाइल को हल करने में जमात के बेशतर वाबस्तगान मसरूफ़ होने की वजह से ये नहीं कर पाए, लेकिन आइंदा इसको मज़ीद बड़े पैमाने पर करने की कोशिश की जाएगी। प्रोग्राम के अख्तिताम पर तिब्बी खिदमात अंजाम देने वाले मुंतखब डॉक्टरों, मुख्तलिफ शोबेजात के ज़िम्मेदारान और समाजी कारकुनान को मेहमानों के हाथों एजाज़ात से नवाजा गया। निज़ामत के फ़राइज़ डॉक्टर अहमद उनैस ने अंजाम दिए, जबकि गुलाम समदानी ने इज़हार तशक्कुर पेश किया। शुरका ने इस वर्कशॉप को निहायत मुफीद करार देते हुए कहा कि इस तरह के बामकसद तरबियती प्रोग्राम मुआशरे में खिदमत खल्क के जज्बे को मज़ीद मजबूत करते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट MCN उर्दू न्यूज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेल्थ एंड मेडिकल गाइडेंस सेंटर ऑफ महाराष्ट्र का आज जो वर्कशॉप था, ये अल्हम्दुलिल्लाह इस पहलू से बड़ा कामयाब रहा कि इसमें बहुत से प्रोमिनेंट डॉक्टर्स और गवर्नमेंट के भी जो स्कीम बताने वाले, ख़ास तौर पर ज्योतिबा फुले, उसकी तफसीलात भी बताने के लिए वहाँ के ज़िम्मेदार आए थे। और ये शोबा आज के हालात में इस पहलू से बड़ा अहमियत इख्तियार कर गया है कि मेडिकल एथिक्स जब लोग भूल गए हों और कमर्शलाइजेशन के नतीजे में एक लोअर तबके का इंसान जगह जगह अपने इलाज के लिए मारा फिरता है, उसमें ऐसे एक्टिविस्ट की बड़ी ज़रूरत है कि जो उसको रहनुमाई सही अता करें या सही रहनुमाई दें, ताकि उसका इलाज बर वक्त हो सके और कम से कम पैसों में हो सके। इस पहलू से इस सेल के 6 जगह महाराष्ट्र में ब्रांचेस हैं और 4 और मज़ीद जगह खुलने वाले हैं। मैं पूरी मिल्लत इस्लामिया से भी ये अपील करता हूँ कि वो बिला मसलक और जमाती तासुबात से उठकर
یہ وہ کام ایسا ہے جو تمام انسانیت کے لیے اس کی خدمت کا کام ہے. تو اس میں ہم جتنا آگے بڑھیں گے، جہاں ان غریبوں اور ہمدردوں کا مداوع کر سکیں گے، تو وہیں مسلمانوں کی جو عملی شہادت ہے کہ وہ کمزوروں اور معذوروں اور بیماروں کا سہارا ہے، یہ شہادت اپنے عمل سے دے سکیں گے. اس لیے اس شعبے کے ساتھ میں اپیل کرتا ہوں کہ نہ صرف ڈاکٹرز اپنا تعاون پیش کریں، بلکہ ملت کے تمام سماجی جو ذمہ داران ہیں وہ بھی اس شعبے کو اپنا شعبہ سمجھیں. یہ کوئی جماعت اسلامی کا ڈپارٹمنٹ نہیں، بلکہ پوری ملت اسلامیہ اور تمام انسانیت کی خدمت کرنے والا شعبہ ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کوششوں میں مزید برکت عطا فرمائے اور بڑی تعداد میں لوگ اس کے ساتھ جڑ کر پوری نہ صرف ملت اسلامیہ بلکہ پوری انسانوں کی خدمت کا فریضہ انجام دے سکے. شعبہ صحت و طبی رہنمائی، یہ اس کے کام کا جو آغاز ہوا تھا تو ایسا لگتا تھا کہ یہ کچھ نیا کام ہے اور یہ کتنے دن چلے گا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ صرف ایک مقام پہ بمبئی جیسے شہر میں ہم نے اس کام کو شروع کیا تھا. اس کے بعد دیکھتے دیکھتے ہم نے مہاراشٹر کے 6 مقامات پہ اس کام کو شروع کیا اور اللہ کا شکر ہے کہ آج پورے مہاراشٹر سے ہمارے پاس تقریباً 50 کے قریب افراد اس کے اندر شامل ہوئے. ہم کو امید ہے کہ اگر اس کو یکسوئی کے ساتھ جماعت جیسا چاہتی ہے اسی نوعیت سے اگر اس کام کو کیا جائے تو ساری انسانیت کا بھلائی کا کام یا ان کی بیماریوں کے علاج کے لیے بہترین رہنمائی جماعت کی طرف سے کی جا سکتی ہے. ہمیں امید ہے کہ ہم سارے سماج کو ساتھ لے کر، چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ہو، کسی بھی ذات کا ہو اور کسی بھی دھرم کا ہو، ان کے لیے بھی ہم اتنی خیر خواہی اور اتنا ہی رحم دلی کا جذبہ رکھتے ہیں جتنا ہم مسلمانوں کے لیے رکھتے ہیں، اپنے بھائیوں کے لیے رکھتے ہیں. سارے دیش واسیوں کے لیے ہم یہ کام کرنا چاہتے ہیں. تو ہمیں امید ہے کہ اس کام میں امت مسلمہ کے ساتھ ساتھ سارے سماج کے لوگ ہمارا ساتھ دیں گے اور اس کام کو انجام دیں گے. مہاراشٹر جو ہے مریضوں کی رہنمائی کرتا ہے، انہیں این جی او سے فائدہ دلاتا ہے اور بہت اچھی ان کی رہنمائی کر کے ان کے لیے کوئی اچھا سا ہاسپٹل جہاں پہ ان کا علاج اچھا ہو وہ منتخب کر کے دیتا ہے. میں توصیف اللہ خان، انچارج میڈیکل گائیڈنس سینٹر اورنگ آباد. ہمارے پاس 8 سے 9 ضلعوں سے مریض آتے ہیں الگ الگ بیماریوں کے لیے. الحمدللہ ہم ان کو رہنمائی کی پوری کوشش کرتے ہیں. گورنمنٹ اسکیم کے تحت وہ فری میں کہاں ان کے آپریشنس وغیرہ ہوتے ہیں اس کے لیے کوشش کرتے ہیں، کم میں کہاں ہوتا ہے، چیریٹی میں کہاں ہوتا ہے، سی ایم پی ایم یوجنا فنڈ میں جو ہے تو کہاں پر ہوتا ہے، وہ گائیڈنس ہم کرتے ہیں. تو الحمدللہ یہ سینٹر جماعت اسلامی ہند مہاراشٹر کے زیر انتظام چلتا ہے اور ہم حتی الامکان کوشش کرتے ہیں کہ ہر مذہب ہر دھرم کے لوگوں کی جو ہے تو ہم زیادہ سے زیادہ خدمت کر سکیں. ہم الحمدللہ گورنمنٹ ہاسپٹل، پرائیویٹ 10-12 ہاسپٹل میں کام کرتے ہیں اور اس میں بلڈ پرووائڈ ہے، کینسر مریضوں کا رہنے کا انتظام ہے، کیمو تھراپی وغیرہ میں لگنے والے مہنگی میڈیسین وغیرہ اس کے لیے بھی جو ہے تو ہم انتظامات کرتے ہیں. تو آپ تمام کا شکریہ، جزاک اللہ خیرن کثیر. آج جو یہاں پر پروگرام ہوا جماعت اسلامی ہند کی تحت سے، ان کی جانب سے جو پروگرام ہوا تھا، اس میں سارے مہاراشٹر بھر سے سارے میڈیکل ایکٹیوسٹ آئے تھے، جن میں ڈاکٹروں کا تتھا باقی جو میڈیکل ریلیٹڈ فیلڈ کا سارے جانکار لوگوں کا اس میں سماویش تھا. ان سبھی لوگوں کو آج آیوشمان بھارت پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا ایوم مہاتما جیوتراؤ پھلے جن آروگیہ یوجنا تتھا جو کیندر شاسن اور راجیہ شاسن کی جتنے بھی آروگیہ دائی یوجنا ہے، جتنے بھی ہیلتھ ریلیٹڈ جو یوجنائیں چلتی ہے اپنے مہاراشٹر میں، تو ان سب کی جانکاری جماعت ہند کی طرف سے یہاں پر دی گئی تھی. میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہاں پر بلایا اور ایک نروگی سماج یعنی کہ ہیلدی سماج بنانے کی طرف ایک پہل انہوں نے کی. اس کے لیے میں ان کا شکر گزار ہوں.